बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हवा की बेटी के साथ आपकी मेज़बान सहरिश शेख हस्बे वादा यहाँ मौजूद है। आज जब प्रोग्राम यहाँ करने के लिए आ रही थी तो बहुत सारी सोचें मेरे दिमाग में इस तरह से मैं ये कहूँगी कि एक अजीब जंग जारी थी दिमाग में कि जो सोच रही थी कि आया जो टॉपिक आज मैं करने जा रही हूँ क्या मैं इससे पूरी तरह इंसाफ कर पाऊंगी। उसकी वजह सिर्फ यही नहीं कि आप लोगों से बात करना या आप लोगों तक कोई पैगाम पहुंचाना या आप लोगों को किसी चीज के लिए मोटिवेट करने के लिए, किसी अपने हक से लड़ने के लिए, सिखाने के लिए हम यहाँ बैठे हैं। लेकिन जो बातें मैं आपसे करती हूँ क्या उनमें इतनी पायदारी है कि मैं आप तक वो बातें पहुंचाऊं। बहुत डगमगा रही थी आज इस टॉपिक को शुरू करते हुए, लेकिन फिर अल्लाह का नाम लेके ये सोच कर शुरू किया कि ना जाने आज कितनी ही बहनों को इससे फायदा पहुंचने वाला है। और जितने भी लोग इस वक्त ये प्रोग्राम देख रहे हैं सबसे यही इल्तमास करूंगी कि इसको बगौर सुनिएगा और प्रोग्राम में जब शामिल हों तो सोच समझकर कम अल्फाज में प्रोग्राम में शामिल हों ताकि हम बहुत ज्यादा लोगों को अपने प्रोग्राम में शामिल कर सकें और उनके मसाइल को हल कर सकें। इसके साथ साथ आपको ये भी बताती चलूं कि आज इतनी सारी बातें जो की तो उसका मकसद और लुबे-लुबाब सिर्फ इतना है कि हम हमेशा जहां औरत के हक की बात करते हैं तो उसको दबाने का पहले सोचते हैं। देना तो दरकिनार हम हमेशा ये सोच रहे होते हैं कि क्यों ना औरत को 2 हिस्से की जगह 1 हिस्सा दें और जो हिस्सा उसका मुकर्रर है उस मुकर्रर हिस्से में से भी बेटे, बाप, भाई अपनी निगाहें लगाए बैठे होते हैं कि ये क्या करेगी, इसकी कौन सी जरूरियात हैं जो इसको खर्च करना है। हम है ना, हम सब देखेंगे। और ये सब देखते हुए ये मजलूम बहन, बेटी, बीवी, माँ हमेशा की तरह दबती चली आई, बिल्कुल उस तरह जिस तरह जमाना जाहिलियत में औरत को विरासत से महरूम रखा गया। जी नाज़रीन, जहां आपको आज एहसास हो रहा है मेरी बातों से, हम बात करेंगे, हमारा आज का मौजू होगा विरासत। अगर हम कल और आज का मुआवजा करते हैं तो यकीनन विरासत के मामले में बहुत सारी आगही हम लोगों तक पहुंच चुकी है, लेकिन अभी तक हम क्यों इतना पीछे हैं। हम क्यों अपनी बहन बेटियों, अपनी बीवियों, अपनी माओं को वो हिस्सा देने से महरूम कर देते हैं जिसका उन्हें शरीयत भी इजाजत दे रही है और कानून भी इजाजत दे रहा है। आज हम बात करेंगे शरीयत की और कानून के दायरे में रहकर कि किस तरह से विरासत हम खवातीन के उनके हकूक तक उनको पहुंचा सकते हैं। इस वक्त साथ देने के लिए मेरे इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं हमारी स्कॉलर। यकीनन आप बहुत दफ़ा उन्हें देखते हैं, मैं तो उनकी बहुत इज्जत करती हूँ क्योंकि जब भी वो कोई बात करती है बड़ी ऑथेंटिक बात होती है। और आज जो टॉपिक है यकीनन वो ऐसा है कि जिस पे हम अभी कुछ देर पहले भी बहुत सारी बातें कर रहे थे और अब चूंकि प्रोग्राम शुरू हो चुका है तो आप भी हमारे साथ हो जाइएगा। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं जहांआरा लुत्फी साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? और इसके साथ ही हमारे साथ मौजूद है कानून की रोशनी में आपको रास्ता दिखाने के लिए, कहाँ आपको जाना है, कौन सा दर खटखटाना है, कौन सी एप्लीकेशन आपको दायर करनी है कि जिसके बाद आपको मिलेगा आपका राइट पर। तो ये सब बातें बताने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारी एडवोकेट रोहेला नजर। आइए मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप रोहेला? आज का टॉपिक विरासत। विरासत के बारे में जहां तक हम लोग आज तक सुनते आए हैं, मेरे ख्याल में खवातीन में तो अभी तक बहुत सारी खवातीन इस बात का नॉलेज नहीं रखती कि विरासत में उनका हिस्सा कितना है। ये बात जानना नहीं चाहती, सुनना नहीं चाहती, वो ये समझती हैं कि शायद हम हक तलफी कर रहे हैं। तो इस बारे में सबसे पहले मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी और जानना चाहूंगी कि विरासत में खवातीन के हिस्से के बारे में जो शरीयत हमें आगाही दे रही है वो क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतना अच्छा आपने ये मौजू रखा है इस प्रोग्राम का कि मैं समझती हूँ कि बहुत सारी खवातीन का भला हो जाएगा अगर वो सुन लेंगी, और बल्कि वो नहीं, उनके अगर मर्द हजरात जो हैं वो सुन लेंगे कि जो जिन्हें उनका हक देना है तो ये सदका जारिया जाएगा आपको भी, QTV को खास तौर पे, और मैं समझती हूँ कि हर उस फर्द को कि जो इस प्रोग्राम को ऑन एयर ले जा रहा है। देखिए कुरान करीम की मैं सूरह निसा बड़ी अजीम सूरह है और नाम ही सूरह अन-निसा है, खवातीन के हुकूक उसमें बयान किए गए हैं। उसकी आयत नंबर 7 से मैं बयान करूंगी, इब्तिदा करूंगी अपने जवाब की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला फरमाती हैं लिरिजाल नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून, कि मर्दों के लिए जो है वो हिस्सा है जो उनके वालिदैन छोड़ें और जो उनके अक़रबा छोड़ें। वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून। आप देखिए कि कैसी सिमिलर बिल्कुल वो बात है, एक में मर्दों का बताया गया, बिल्कुल उसी पैराए में औरतों के बारे में बताया गया, और औरतों का हिस्सा है जो उनके वालिदैन छोड़ें और जो उनके रिश्तेदार छोड़ें। मिम्मा क़ल्ल मिन्हु औ कसुरा नसीबा मफरूदा, चाहे थोड़ा हो चाहे ज्यादा हो,
یہ اللہ کی طرف سے مقرر کردہ حصہ ہے. تو اس کی جو وجہ ہے وہ یہ کہ ایک صحابی تھے، ان کا انتقال ہو جاتا ہے اور ان کی بیوہ جو ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف آتی ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتی ہیں کہ ان کا انتقال ہو گیا میرے ہسبینڈ کا، اور جو بچے ہیں وہ یتیم ہیں، چھوٹے ہیں، ان کو ضرورت ہے، اور جو اس کے بھائی ہیں اس نے سارے مال پر قبضہ کر لیا ہے. تو یہ اس زمانے کی ریت اور رواج اور روایات تھیں کہ جی عورتوں کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، عورتوں کی تو جو انہوں نے درگت بنائی ہوئی تھی، یہاں تک کہ بچوں پر، معصوم بچوں پر بھی وہ ترس نہیں کھاتے تھے. اور اگر کسی کا انتقال ہو جاتا تھا تو اس کے گھر کی طرف اس کے دوست احباب، رشتہ دار، بھائی بند، مرد چادریں لے کے اپنی دوڑ پڑتے تھے، اور وہ جو عورتیں ہوتی تھیں ان پر چادریں ڈال دیتے تھے، بچوں پر ڈال دیتے تھے، وہ ان کی ملکیت بن جاتی تھی. مال کو تو چھوڑیے، مطلب عورتیں، اس کی بیوہ، جو بیویاں ہوتی تھیں اور جو یتیم بچے ہوتے تھے وہ اس کی ملکیت بن جاتے تھے اس آدمی کی، جتنے وہ چادر کے نیچے آتے تھے. آپ اس سے اس اذیتناک معاشرے کا مطلب تصور کیجئے جس کے اندر یہ اصلاح کا پہلو جو ہے وہ سامنے لایا جا رہا ہے کہ یہ ملکیت نہیں ہے بلکہ جو وراثت چھوڑی جا رہی ہے اس کی تقسیم کرو ان کے اندر. اور یہ وارثین ہیں. جہاں ہم بات اگر اس زمانے کی کرتے ہیں تو آج بھی ہم دیکھتے ہیں، آج بھی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا ہے. بہت ساری جگہیں ایسی ہیں، بہت سارے ہم ناظرین ڈیلی نیوز پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ بیٹیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے. جہاں پیدا ہوتی ہے پہلی بیٹی تو باپ شکر کر لیتا ہے، دوسری ہوتی ہے، تیسری ہوتی ہے تو باپ کے تیور بدلنے شروع ہو جاتے ہیں. اور کہیں کہیں تو ہے یہ چیز، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کی وجہ جو ہے نا، میں ایک ہی بات بیان کرتی ہوں ہمیشہ کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اسلام کے جو صحیح مسلمہ جو اصول ہیں ہم نے ان کو نہیں سمجھا. اگر ہم ان کو سمجھ لیں اور ان کا امپلیمنٹیشن کریں تو ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا. اتنی یعنی جو کاروکاری ہے اور جو قرآن سے نکاح ہے اور جو دیگر، مطلب ہم نے اس دن بھی گفتگو ہم کر رہے تھے عورت کے حوالے، بہت ساری باتیں ایسی ہیں. اب مجھے سب سے زیادہ افسوس اس چیز کا ہوتا ہے کہ جہاں پر بیٹی کو، بہو کو یا بیوی کو صرف اس حق سے جلا دیا جاتا ہے کہ کہیں اس کو اس کے وراثت میں سے حصہ نہ دینا پڑے، مار دیا جاتا ہے، قتل کر دیا جاتا ہے، بہانہ بنا دیا جاتا ہے اور اس کو اس صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے. کوئی اس کا لنک نہیں تھا، ہمارے ساتھ کوئی پرابلم نہیں تھی. ہمارے پاس ناظرین ایسی بہت ساری ای میلز ہیں، لیکن ابھی میں چلوں گی چونکہ ہم عورت کا وراثت میں حصہ جاننا چاہ رہے ہیں تو ہم چلتے ہیں ایڈوکیٹ روہیلہ نظر کی جانب اور ان سے پوچھتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں روہیلہ سے کچھ پوچھوں، ہمارے ساتھ ایک کالر شامل ہوئے ہیں، ان کو شامل کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے باجی آپ کا؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. زینب، آپ کیسی ہیں بیٹا؟ الحمدللہ. آج آپ نے جو بات اور جو پوائنٹ اٹھایا ہے بہت ہی اچھا ہے اور انشاءاللہ میں آپ کا پورا پروگرام سنوں گی. آپ نے تنقید کیا نا کہ آپ نے اچھی کہ آپ جو ہے میرا یہ پورا ہے اس کو سننا ہے پروگرام کو. ٹھیک ہے، تو میں انشاءاللہ سنوں گی. اور جو سوال ہے وہ میرا یہ ہے کہ اسلام نے عورتوں کو وراثت میں بہت کچھ دیا ہے جی، اس کو حق بھی دیا ہے، لیکن کیا عورت اس حق کو صحیح طور پر استعمال کر رہی ہے؟ ٹھیک ہے، کیا عورت اس حق کو صحیح طور پر استعمال کر رہی ہے؟ زینب تھی ہمارے ساتھ لاہور سے. زینب، بہت بہت شکریہ آپ کے پروگرام میں شامل ہونے کا. اور یہ وہ پہلی بیٹی ہے کہ جس نے جاننا چاہا اور جس نے میری اس بات کو فالو کیا کہ وہ اس پورے پروگرام کو دیکھے گی. آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ پروگرام ہوا کی بیٹی صرف آپ لوگوں کے لیے ہے. ہم آپ سے ملیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.